अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौज़म फ़खर में खुशामदीद। इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत के अंदर एक शख्सियत थी और वो अपने दौर के अंदर बहुत ही ज़्यादा ताकतवर शख्सियत थी और उसका नाम था शहजाद अकबर। और शहजाद अकबर साहब इस वक्त बैरून मुल्क हैं, मफरूर हैं, वापस पाकिस्तान नहीं आ रहे क्योंकि यहाँ पर उनके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो हैं वो मौजूद हैं। और अगर मैं आपको एक ऐसी वीडियो के बारे में बताऊँ जो मुख्तलिफ लोगों के पास मौजूद है, और ये उस वक्त की वीडियो है जब शहजाद अकबर साहब पाकिस्तान के नहायत ताकतवर तरीन शख्सियत थे, इमरान खान साहब की नाक का बाल थे और उनकी हवा की तरफ कोई नहीं देख सकता था। और वो इस्लामाबाद की सड़क पे अपनी गाड़ी के अंदर ना सिर्फ मौजूद थे बल्कि उनके साथ फ्रंट सीट के ऊपर एक खातून बैठी थी और वो उस खातून के साथ नाजेबा, नाशाइस्ता, इखलाक से गिरी हुई बेहुदा हरकतें कर रहे थे। और दूर एक कैमरा लगा हुआ था जिसको हम कहते हैं सेफ सिटी का कैमरा, और उस सेफ सिटी के कैमरे के अंदर गाड़ी में मौजूद जो शख्सियात हैं उनकी वीडियो रिकॉर्ड हो रही थी। और वो वीडियो सामने आ जाए तो आप सोचें कि वो क्या हालत हो गई। और ख़ास तौर पर एक ऐसी शख्सियत जिसका काम ये था कि उसने ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर करना है, उसने शफाफियत पर जो है उसको बढ़ाना है, उसने एहतसाब करना है, उसने नाजायज़ तौर पर बनाए गए असासाजात को रिकवर करना है। वो अपने असासाजात जड़े वो कैमरे में दे रहा था, तो आप अंदाज़ा लगा लें कि किस तरीके से चल रहे। बल्कि ये जब ये वाला तस्करा मेरे सामने आया तो मुझे इमरान शफकत साहब की वो जो है एक वीडियो याद आ गई जिसके अंदर उन्होंने एक कहानी सुनाई थी, एक जिन और एक परी की दास्तान, जिसके अंदर बता रहे थे कि एक जिन था और वो एक परी के साथ थे, फ़लाँ होटल में मौजूद थे, फ़लाँ कमरे में मौजूद थे और उनके दरमियान राज़ो न्याज़ हो रहा था। मुझे अब ये वाली जो बात सामने आई है इससे मुझे इस तरह की वो मिल रही है जैसे कि वो जिस परी का वो जिक्र कर रहे थे इमरान शफकत साहब अपनी वीडियो में जिन के साथ, तो मेरा ख्याल है कि ये वो जो जिन है वो यही थे और उनके साथ जो परी थी इस मर्तबा वो भी शायद मुमकिन तौर पर वही हो। मुमकिन तौर पर यार मन नहीं पता कि सच है कि झूठ है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं ये अब सामने आ रही हैं। इमरान खान साहब के दौर के अंदर जो जो कुछ हुआ है वो अपनी मिसाल आप है। और बताया ये जा रहा है कि इस हवाले से ये जो रिकॉर्डिंग थी ना इस्लामाबाद सेफ सिटी की, ये एक अहम तरीन शख्सियत को मौसूल हुई और उसने मतलब अपने उनके जो चैनल्स हैं हर एक जगह पर, आपको पता है अहम तरीन शख्सियात जो होती हैं, ताकतवर शख्सियात, उनके हर जगह पर बंदे मौजूद होते हैं। वो उनको ऐसी चीज़ें जो है ना, ये जो मसाले वाली चीज़ें होती हैं ये फौरी तौर पर उन तक पहुँचा देते हैं। उस आला तरीन शख्सियत जो उस वक़्त जो है इमरान खान साहब के भी बहुत ज़्यादा करीब थी, सेम पेज पर थी, वो वाली ये जो जिस क्लिप का मैं आपके साथ जिक्र कर रहा हूं कि इस्लामाबाद की एक सुनसान सड़क पर गाड़ी खड़ी थी, गाड़ी के अंदर शहजाद अकबर साहब मौजूद थे और उनके साथ जो दूसरी जो है ना ड्राइविंग सीट के साथ वाली सीट, वहां पर एक खातून मौजूद थी और वो उनके साथ जो कुछ ऐसी हरकत कर रहे थे जो इखलाक से गिरी हुई हों। ये वीडियो उस आला तरीन शख्सियत के पास पहुंची और उसके बाद उन्होंने देखी और देखने के बाद उन्होंने उस वक्त के जो वज़ीर आज़म थे उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान साहब को फ़ोन किया, कहा जनाब मैं वज़ीर आज़म साहब नाल मिलना है। उन्होंने कहा जनाब आ जाओ, मुलाकात हो जाएगी। और फिर ये बताया जाता है कि जनाब ये जो थे उस वक्त के चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, ये गए वज़ीर आज़म हाउस में, वज़ीर आज़म हाउस में गए, इमरान खान साहब से मिले। उन्होंने कहा जनाब मैं तो अगे बहुत सारिया चीज़ां दसदा रहा वहाँ, ताज़ा तरीन चीज़ आ गई है सामने, बराह करम इन चीज़ों का नोटिस लें। ये कल मलबा आप पे नहीं गिरना, ये मलबा हम पे गिरना है और ये बचाए आप हमें इस तरह के मलबों से जो आपने उठाए हुए हैं। उन्होंने कहा जनाब होया कि जनाब आर्मी चीफ साहब दसो होया कि? उन्होंने कहा जनाब है देखो, उन्होंने अपना मोबाइल उठाया, उसमें से वो वीडियो निकाली, वीडियो प्ले की और इमरान खान साहब के सामने वो ना उसे वो क्या कहते हैं वो जो उसके अंदर जो बिग स्क्रीन करके ना वो उनको उन्होंने दिखाना शुरू कर दी। इमरान खान साहब ने वीडियो देखी इस तरह करके ना, उन्होंने कहा करते हैं, इस पर सख्त कार्रवाई करते हैं। तो कार्रवाई की हुई जनाब, आखिरी वक्त तक जो शहजाद अकबर साहब हैं वो एहतसाब का जो है कलमदान संभाल के बैठे रहे और उनका एहतसाब जिसने करना था
وہ جناب ویڈیوز لے کے بیٹھے رہے، اور اس وقت جو سچویشن ہے وہ بہت ہی زیادہ دلچسپ ہوتی چلی جا رہی ہے۔ واقفان حال ہیں اس ساری سچویشن کے جاوید چودھری صاحب کی بھی ریسنٹلی 6 گھنٹے طویل ملاقات ہوئی ہے جناب چیف آف آرمی اسٹاف سے، اور اس کے بعد انہوں نے کالموں کا ایک سلسلہ شروع کیا ہے جس کے اندر وہ مختلف چیزیں، یقینی طور پر جو باتیں اس وقت جنرل باجوہ صاحب کے ساتھ ہوئیں، وہ جس طریقے سے عمران خان صاحب کا رد عمل آتا ہے، وہ ایک قدم آگے بڑھ کر ایک واقعہ لکھ دیتے ہیں، پھر عمران خان کی طرف سے رد عمل آتا ہے، پھر واقعہ لکھ دیتے ہیں۔ ابھی جو ایک واقعہ انہوں نے اپنے کالم میں لکھا وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا، کیونکہ وہ بہت ہی زیادہ دلچسپ واقعہ ہے۔ باقی تو چیزیں ہیں اس کے اندر، مسالہ اور بھی بڑا زبردست ہے۔ انہوں نے 12 مسالے کی چارٹ، بندہ کو لکھنا آتا ہے، انہوں نے 12 مسالے کی چارٹ بنائی ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب کے اندر جو کرپشن کے تانے بانے تھے وہ بذریعہ عثمان بزدار صاحب جاتے تھے بنی گالہ میں۔ اب اس کے اندر تو کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، اور اگر اس وقت کے آرمی چیف ایک موٹی سی فائل لے کے جائیں پرائم منسٹر کے پاس، اور جا کے وہ فائل ان کو دیں اور ان کو بتائیں کہ جناب یہ ہے وہ کرپشن جو اس وقت پنجاب میں ہو رہی ہے، اور اس کرپشن کے اندر بہت لمبے لمبے لوگ موجود ہیں، بہت تگڑے قسم کے لوگ موجود ہیں، اس کے اندر تمام شواہد اور کک بیکس جو دی گئی ہیں، جو لی گئی ہیں، ان کے بھی تمام ثبوت موجود ہیں، اور ساتھ آرمی چیف جنرل باجوہ عمران خان کو یہ بتاتے ہیں کہ اس فائل کے اندر سب کچھ موجود ہے، حتیٰ کہ یہاں تک یہ باتیں بھی موجود ہیں کہ یہ کھیل کہاں سے آپریٹ ہو رہا ہے اور یہ پیسے کہاں تک جا رہے ہیں۔ عمران خان صاحب نے فائل لی، فائل دیکھی، رکھ لی۔ اگلے دن عمران خان صاحب کو دوبارہ فون جاتا ہے جنرل باجوہ صاحب کو، اور وہ کہتے ہیں جناب میں نے ملنا ہے۔ جنرل باجوہ صاحب دوبارہ آتے ہیں پرائم منسٹر آفس، آ کے ملتے ہیں جناب عمران خان صاحب سے، اور عمران خان صاحب ان سے کہتے ہیں کہ جناب یہ جو پنجاب کی کرپشن منی کی آخری منزل آپ نے بتائی ہے، اس کے بارے میں مجھے کچھ اور معلومات چاہیے، مجھے یہ بتائیں کہ یہ پیسے کس کے پاس جاتے ہیں، کہاں پر جاتے ہیں۔ انہوں نے جواب دیا کہ جناب اس فائل کے اندر یہ سارے کے ساری جو باتیں ہیں کہ کس کے کہنے پر کیا چیز کہاں سے آپریٹ ہو رہی ہے، یہ ہر ایک چیز اس فائل میں جو آپ کو میں نے دی ہے اس فائل کے اندر موجود ہے۔ لیکن اگر آپ مجھ سے اس شخصیت کا جو اس تمام جو کرپشن منی ہے اس سے فیض یاب ہو رہی ہے، تو اگر آپ اس کا نام مجھ سے سننا چاہتے ہیں تو میں اس کے اوپر ایک لفظ نہیں بولوں گا، ایون نو ون ورڈ، ایک لفظ اس سے آگے نہیں جاؤں گا۔ آپ کو خود اندازہ ہونا چاہیے اور آپ اس کام کو بند کرائیں، کیونکہ آپ نے یہ اپنا جو پوسچر بنایا ہوا نا، یہ مسٹر کلین کا ہے۔ مسٹر کلین کو ان کے گھر کے لوگ ہی داغدار کیے جا رہے ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب نے، آپ کو پتہ ہے اس کے بعد کیا جواب دیا، اور لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ ایک گل سنن تو بعد لوگوں کے ہاتھ سے نکل گئے، انہوں نے کہا یار یہ کیا بات ہو رہی ہے اور کیا چکر ہے۔ جب عمران خان صاحب کو سمجھانے کی کوشش کی گئی تو عمران خان صاحب کا جواب پتہ کیا تھا؟ ان کا یہ جواب تھا کہ بشرا بی بی ایک متقی اور پرہیزگار خاتون ہے، اس کا دنیاوی امور سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ وہ 36 گھنٹے کا روزہ رکھتی ہیں۔ انہوں نے کہا لوگوں نے جب یہ بات سنی ان کا ہاتھ ہی نکل گیا، انہوں نے کہا یار اس بندے دے کے تو کوئی گل نہیں کی جا سکتی، کیونکہ اس بندے نے ماننا ہی کچھ نہیں ہے۔ اس کے اوپر جو اینک چڑھی ہوئی ہے، جو ان کو جو چیزیں دکھائی جا رہی ہیں وہ صرف اور صرف انہی چیزوں پر دیکھ رہے ہیں۔ اس وقت دائیں بائیں کرنے کا کوئی اور جو ہے ان کو سمجھانے کا اور کوئی ذریعہ نہیں، بندہ سمجھ اور بوجھ کی وہ حد سے آگے گزر چکا ہے۔ اسی کالم کے اندر جاوید چودھری صاحب ایک اور واقعہ لکھتے ہیں کہ جناب جنرل باجوہ صاحب اور ان کی اہلیہ کو عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کیا نام ہے ان کا، پنکی پیرنی صاحبہ، انہوں نے انوائٹ کیا گھر پر۔ اس وقت عمران خان صاحب جو ہے وزیر اعظم ہاؤس میں رہائش نہیں رکھی تھی، تازہ وزیر اعظم بنے تھے، تو انہوں نے جو ملٹری سیکٹری کا گھر تھا جو بنگلہ نمبر 1 تھا اس کے اندر انہوں نے قیام کرنا تھا، لیکن اس کے بعد انہوں نے بنگلہ نمبر 2 کے اندر شفٹ ہو گئے۔ اچھا، اس موقع پر کھانے کی میز پر انہوں نے جب کھانا شانا لگا دیا، 4 لوگ تھے میز پر، یعنی مسٹر اینڈ مسز جنرل باجوہ، مسٹر اینڈ مسز عمران خان، اور عمران خان صاحب نے حسب عادت بغیر کسی سے پوچھے کھانا شروع کر دیا، نہ ہی کسی کو کہا جناب بسم اللہ کریں، جو ایک روایتی فارمیلٹیز ہوتی ہیں۔ جب جنرل باجوہ نے دیکھا کہ عمران خان صاحب نے کھانا شروع کر دیا تو انہوں نے بھی دائیں بائیں دیکھ کے انہوں نے بھی اپنی پلیٹ کے اندر جو کھانے کی آئٹمز تھیں وہ ڈالی اور وہ شروع ہو گئے۔ اب جو بشرا بی بی تھیں وہ سامنے بیٹھی ہوئی تھیں، تو جنرل باجوہ صاحب نے کہا کہ آپ بھی کھانا کھائیں، تو بشرا بی بی نے برقع پہنا ہوا تھا، انہوں نے کہا نہیں آپ کھائیں، میں بعد میں کمرے میں جا کے کھا لوں گی۔ انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، خیر وہ کھانا کھاتے رہے۔ عمران خان صاحب کھانے کے بعد عمران خان صاحب باجوہ صاحب آگے ڈرائنگ روم میں،
जनरल बाजवा साहब की एहलिया और बुशरा बीबी ये चली गई जनान खाने में, वहाँ पे जाके ये गपशप लगाती रही। जावेद चौधरी साहब ये बात लिखते हैं अपने कॉलम में कि जिस वक़्त ये खाना ख़त्म हुआ और मिसेस बाजवा जो है वो आके गाड़ी में बैठी हैं, तो रास्ते में उन्होंने जनरल बाजवा से कहा कि अगर आप इमरान खान साहब को बचा सकते हैं तो बचा लें। जनरल बाजवा साहब कहे हैं क्या मतलब, किससे बचाना है? उन्होंने कहा जनाब इससे आगे मैं आपको कुछ नहीं बताऊंगी, उसको बचा सकते हैं तो बचा लें। यानी उनका इशारा यकीनी तौर पर बुशरा बीबी के साथ होने वाली मुलाकात और वहाँ पर होने वाली गुफ्तगू की तरफ इशारा था कि वो इतनी कायाँ, इतनी तेज़, इतनी शातिर खातून है कि अगर इमरान खान उसके तसल्लुत में रहे तो इमरान खान का बचना बहुत ही ज़्यादा जो है वो मुश्किल हो जाएगा। इस बात का, ये बात कहने का मतलब ये है जनरल बाजवा साहब का और शायद जो है जावेद चौधरी साहब की सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा गंभीर थी, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट का ये ख्याल था और उस वक़्त ये एक राय अमा थी कि हुकूमत इमरान खान नहीं चला रहे, हुकूमत चला रही हैं बुशरा बीबी बजरिया एहसन जमील गुज्जर, फराह गोगी और उस्मान बुज़दार, क्योंकि उस्मान बुज़दार को भी चीफ मिनिस्टर बनाने में जो किरदार था वो एहसन जमील गुज्जर का था। ऑल्दो के जहांगीर तरीन उस्मान बुज़दार को पीटीआई में शामिल उन्होंने करवाया था, लेकिन जो पहली मुलाकात हुई थी उस्मान बुज़दार की इमरान खान के साथ, उस वक़्त ना उस्मान बुज़दार ने जहांगीर तरीन को पहचाना, ना जहांगीर तरीन ने उस्मान बुज़दार को पहचाना। दोनों एक दूसरे से जो है वो बिल्कुल वैसे ही बैठे रहे और 10 मिनट की इस मुलाकात के बाद रूहानी अमल के नतीजे में या जो चिल्ले शिल्ले थे या कोई और चीज़ें थी, उसके ज़रिए इस बात का फ़ैसला हो गया कि जनाब जो उस्मान बुज़दार साहब हैं वो पंजाब का सबसे बड़ा सूबा चलाएंगे। अब जो इमरान खान साहब ने दाने चुन चुन के अपने पास रखे हुए थे, उनकी कैफियत आपको सुनाई। इसके साथ साथ एक और चीज़ है जो यकीनी तौर पर बहुत ज़्यादा आपको इस बात की तरफ बताएगी। इमरान खान साहब ने, याद है आपको, कल एक टीवी चैनल को इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि बुशरा बीबी या पागल खाने जाती थी या लंगर खाने। ये उन्होंने ये बात कही है कि बुशरा बीबी या पागल खाने जाती थी या लंगर खाने, और इससे एक मुलाकात का अहवाल है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। और मुलाकात है जनाब फ़रोग़ नसीम साहब की जनरल बाजवा साहब के साथ। और फ़रोग़ नसीम साहब का आपको पता है कि फ़रोग़ नसीम साहब इमरान खान साहब के दौर के अंदर लॉ मिनिस्टर थे, बल्कि जब जनरल बाजवा की एक्सटेंशन वाला मामला मुतनाज़ हुआ था, कानून की अदम मौजूदगी के अंदर एक्सटेंशन की गई थी, तो फ़रोग़ नसीम साहब ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दिया था और वो जनरल बाजवा के वकील के तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश हुए थे। अच्छा जी, ये मामला है तरीके अदम एतमाद का। इसी दौरान फ़रोग़ नसीम साहब का रब्ता होता है जनरल बाजवा साहब से और वो जनरल बाजवा साहब से पूछते हैं कि जनाब आप बताएं कि क्या सिचुएशन है, आपकी फीलिंग क्या है। तो उन्होंने कहा जनाब जो मर्ज़ी कर लो। उन्होंने कहा नहीं जनाब आप अपने दिल की बात बताएं, क्या होना चाहिए। तो उन्होंने जवाब दिया कि मेरा तो जो मतमे नज़र है या मेरी सोच के मुताबिक हुकूमत को अपनी टर्म पूरी करनी चाहिए, यानी उसको अपने 5 साला दौर जो है उसको पूरा करना चाहिए। और ये बात सुनकर फ़रोग़ नसीम साहब ने उनसे बर्जिस्ता अंदाज के अंदर ना मैंने फ़ौरन ही जवाब दिया। उन्होंने कहा यार ऐसा मतलब है कि सानू मज़ीद 1.5 साल पागलपन के साथ गुजारा करना पड़ेगा, यानी मज़ीद 1.5 साल हमें पागलपन के साथ गुजारा करना पड़ेगा। यही है वो पागलपन जिसका जिक्र शायद इमरान खान साहब ने किया कि बुशरा बीबी किधर जाती थी। लेकिन ये जो कहानियाँ जो 3 मैंने आपको सुनाई हैं, ये अपने अंदर ही बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंस रखती हैं। नंबर 1, इमरान खान साहब ने खुद इस बात का एतराफ़ किया कि उनके पास करप्शन की फ़ाइलें आती थीं, लेकिन वो ये कहते थे उन्होंने किसी के ख़िलाफ़ एक्शन नहीं लिया, बल्कि उल्टा उन्होंने जनरल बाजवा को ये बात कही कि आपका काम लोगों की फ़ाइलें बनाना नहीं है, उनकी ऑडियो वीडियोज़ रिकॉर्ड करना नहीं है, आपका काम जो काम है वो करें, ये करप्शन जो है उसको रोकने या करप्शन की निशानदेही मत करें। मतलब यही है ना। और फिर उसी इंटरव्यू के अंदर इमरान खान साहब ये कहते हैं जनरल बाजवा साहब के करीब तो करप्शन कोई मसला नहीं था, वो कहते थे करप्शन को छोड़ो, मईशत पर तवज्जो दो। ये खुद ही कंट्राडिक्शन है इमरान खान साहब के पास, जब उनके अपने दाएं बाएं बैठे हुए लोगों की इखलाकी और माली करप्शन के सबूत दिए जाएं, जब शहजाद अकबर की वीडियो इमरान खान को दिखाई जाए कि जनाब गड्डी बैठ के की बोंगियाँ मारदा पे, की चवला मारदा पे, इमरान खान साहब उसके ऊपर एक्शन न लें। जब उनको पंजाब में होने वाली मेगा करप्शन के हवाले से तफसीलात बताई जाएं तो होना क्या चाहिए था, मिस्टर क्लीन थे ना,
صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ ثاقب نثار نے ان کو دیا تھا، اس جو تمغہ تھا انہوں نے اپنے سینے پہ سجایا ہوا تھا، تو اس کی لاج رکھتے، وہ کہتے ہاں ہٹاؤ ان کو، بدلو اس کو، فلاں کرو ٹمکاں کرو، وہ کرپشن کو روکنے کے لیے کچھ نہ کچھ اقدامات اٹھاتے، لیکن نہیں کیا، اور خود اب اس کی جسٹیفیکیشن یہ دیتے ہیں کہ جنرل باجوہ کرپشن کو روکنے میں سنجیدہ نہیں تھے، وہ کرپٹ لوگوں کو این آر او دے رہے تھے۔ مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا مطمع نظر کرپشن روکنا نہیں تھا، عمران خان صاحب کرپشن کو پروموٹ کر رہے تھے، لیکن صرف اور صرف ان کا مطمع نظر یہ تھا کہ میرے جو سارے کے سارے سیاسی مخالفین ہیں انہوں تل دیو، کچا ہی تل دیو، نمک مرچ بھی نہ لگائے، کیا کہتے ہیں اس کو، میرینیٹ بھی نہ کریں، ویسے ہی ان کو ڈالیں کڑھائی میں اور ان کو روسٹ کر دیں۔ یہ تھا ان کا مطمع نظر، اور اس مطمع نظر کے اندر اسٹیبلشمنٹ کہتی تھی کہ بھائی کو چیزیں تو دو، بھائی عدالتوں کے اندر ثابت تو آپ نے کرنا ہے نا، آپ اگر اس کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے طور پر استعمال کریں گے تو ان اگلوں کو ریلیف ملنا تھا، اور ریلیف ملے۔ اگر آپ کرپشن کے مقدمات میں سچے ہوتے تو وہاں پر عدالتوں کے اندر ان تمام چیزوں کو ثابت کرتے، نہیں ثابت کر سکے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو عمران خان صاحب کو باتیں بتاتے تھیں، یا عمران خان اسٹیبلشمنٹ کو جو باتیں بتاتے تھے، دونوں کی دونوں صرف اور صرف اس وجہ سے پھیلائی جاتی تھیں کہ عمران خان صاحب کا راستہ صاف ہو، اور یہ جو قیادت تھی، چاہے نون لیگ کی، چاہے پیپلز پارٹی کی، چاہے کسی اور کی، ان کے بارے میں رائے عامہ کو منظم کیا جائے کہ یہ چور ڈاکو اور لٹیرے ہیں، جبکہ سارے کے سارے چور ڈاکو اور لٹیرے خود عمران خان صاحب کے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے تھے، اور عمران خان صاحب ان کو پروٹیکٹ کرتے رہے ہیں۔ اس بات کا اعتراف خود عمران خان نے کیا ہے کہ اگر ان کے پاس ثبوت ہے، ہونا کیا چاہیے تھا، فائل آئی تھی نا، جھوٹی تھی سچی تھی، فائل آئی تھی، تو کیا کرنا چاہیے تھا عمران خان صاحب کو، اس پر انکوائری کرانی چاہیے تھی، متعلقہ ڈپارٹمنٹس کو بھیجنا چاہیے تھا، اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیمز بنانی چاہیے تھیں، ان سے کہنا چاہیے تھا کہ جناب اس کو انویسٹیگیٹ کریں۔ کوئی انویسٹیگیشن نہیں کرائی، کسی اپنے سٹنگ منسٹر کے خلاف کوئی ایک انکوائری نہیں کرائی، صرف اور صرف جھوٹ کا سہارا لیا، لیکن یہ جھوٹ تمام کے تمام ایک نہ ایک دن بے نقاب ہونے ہی ہوتے ہیں۔ اور یہ جیسے جیسے یہ باجوہ صاحب اور عمران خان صاحب کی لڑائی چل رہی ہے، اس چکر کے اندر ہمیں سچ تک رسائی مل رہی ہے، چاہے وہ کسی ذریعے سے بھی آئے۔ یہ جو چیزیں ہیں یہ سامنے آ رہی ہے، یہ جو دونوں ایک دوسرے کو سر بازار رسوا کر رہے ہیں، اس میں فائدہ میرا اور آپ کا ہے۔ ہمارے سامنے سچ آ رہا ہے، ہمارے سامنے حقیقی صورت آ رہی ہے، اور اللہ کرے کہ ہمارے سامنے مزید سچ آئیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کون کون سے لوگ، کون کون سی گیمیں، کیسے کیسے کھیل کھیلے جاتے رہے ہیں اس ملک کے ساتھ، سیاست کے نام پر ذاتی پسند اور ناپسند کے چکر کے اندر یہ ملک کو آج ہم نے کہاں تک پہنچایا ہے۔ یہ باتیں سامنے آنی چاہیے، اور یہ آ رہی ہیں، اور ان کو مزید بھی آنا چاہیے، بلکہ یہ آئیں گی۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔